अस्सलाम वालेकुम डिफेंस लवर्स फ्रेंड्स। पाकिस्तान के खिलाफ इंडिया की पुश्तपनाही में काम करने वाले गिरोह तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने दावा किया है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान की सरहद के करीब मुबैना तौर पर पाकिस्तान एयरफोर्स की तरफ से एक गेस्ट हाउस पर ड्रोन हमला किया गया है, लेकिन इस हमले में इस गिरोह के सीनियर रहनुमा महफूज रहे। इस ड्रोन स्ट्राइक में मिसाइल के ना फटने का दावा किया गया है। इस दावे और ड्रोन स्ट्राइक पर तफसीलन बात करेंगे। इसके अलावा चंद दीगर बैनुल अक़वामी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, इंतहा पसंद गिरोह TTP के ज़राए ने रॉयटर्स को बताया है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान की सरहद के करीब वाक़ एक घर पर ड्रोन हमला किया गया, जिसमें बज़ाहिर पाकिस्तानी तालिबान के सीनियर रहनुमा मौलवी फ़कीर मोहम्मद को निशाना बनाने की कोशिश की गई। खबर रसां इदारे रॉयटर्स के मुताबिक अस्करियत पसंद गिरोह तहरीक तालिबान पाकिस्तान के ज़राए ने जुमेरात को कहा कि पाकिस्तान के साथ अफगानिस्तान की सरहद के अंदर वाक़ मौलवी फ़कीर मोहम्मद के हुजरे या गेस्ट हाउस के सहन में ड्रोन से एक मिसाइल दागा गया जो फट नहीं सका। इस तरह मौलवी फ़कीर मोहम्मद और उनके साथी ड्रोन हमले में बच गए। TTP के एहलकार ने शनाख्त ना जाहिर करने की शर्त पर गैर मुल्की मीडिया इदारे रॉयटर्स को बताया कि तकरीबन 3:30 बजे अचानक एक ड्रोन फिजा में देखा गया और हम परेशान हो गए और मौलवी फ़कीर मोहम्मद को एक महफूज मकाम पर जाने को कहा, लेकिन उन्होंने इनकार कर दिया और कहा कि दिन के वक्त कहीं छुपना मुमकिन नहीं है। इतलात के मुताबिक फ़कीर मोहम्मद मिसाइल दागे जाने से तकरीबन आधा घंटा कबल ही अपने घर से गेस्ट हाउस के लिए रवाना हुए थे। तहरीक तालिबान पाकिस्तान के ज़राए के मुताबिक मुसल्लह ड्रोन ने जब गेस्ट हाउस के एक कमरे पर मिसाइल फायर किया तो मौलवी फ़कीर मोहम्मद वहां से सिर्फ 3 मीटर के फासले पर मौजूद थे। तहरीक तालिबान का कहना है कि मिसाइल ना फट सका और वो और उनके इर्द गिर्द मौजूद अफराद महफूज रहे। इधर खबर रसां एजेंसी AFP ने अपने ज़राए का हवाला देते हुए बताया है कि इस हमले में TTP के 2 जंगजू जख्मी हुए हैं। फ्रेंड्स, मेरे ख्याल से पाकिस्तान की तरफ से मुमकिना तौर पर विंग लॉन्ग 2 ड्रोन से ये मिसाइल फायर किया गया और ये मिसाइल यकीनी तौर पर बगैर वारहेड के फायर किया गया। बुनियादी तौर पर मेरा ऐसा कहने की चंद वजूहात हैं जिसको मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। पहली तो ये कि सोशल मीडिया पर इस गेस्ट हाउस से मुतालिक तस्वीर में ये देखा जा सकता है कि ये मिसाइल घर की छत से अंदर पेनिट्रेट कर गया और अगर इसमें वारहेड होता तो ये इस घर को तबाह कर देता। दूसरी वजह यह है कि ऐसा इरादी तौर पर किया गया है क्योंकि अगर इस घर को निशाना बनाना होता तो ड्रोन पर मौजूद दूसरा मिसाइल भी फायर किया जा सकता था, क्योंकि विंग लॉन्ग 2 ड्रोन कई लेजर गाइडेड एयर टू ग्राउंड मिसाइल ले जाने की सलाहियत रखता है, जबकि बगैर वारहेड के इस मिसाइल को फायर करने की तीसरी वजह मेरे नजदीक इसके जरिए तहरीक तालिबान को पैगाम देना था, क्योंकि हुकूमत और तहरीक तालिबान के दरमियान मुज़ाकरात जारी हैं, जबकि मीडिया सोर्सेज के मुताबिक शरपसंदों ने सीज फायर को एक्सटेंड करने से इनकार कर दिया है। लिहाजा ऐन मुमकिन है कि ये इकदाम उनको मुज़ाकरात की तरफ या फिर सीज फायर की तरफ लाने के लिए किया गया हो। मौलवी फ़कीर मोहम्मद तहरीक तालिबान पाकिस्तान के एक साबिक रहनुमा हैं। वो 8 बरस तक अफगानिस्तान की बगराम जेल में कैद रहे। ताहम साबिक़ अफगान हुकूमत की तरफ से अपने इक़्तिदार से अगस्त में हाथ धो बैठने के दौरान अशरफ गनी की हुकूमत ने उन समेत दीगर कई पाकिस्तान मुखालिफ शिद्दत पसंदों को बगराम समेत दीगर जेलों से रिहा कर दिया था। वाज़ेह है कि मौलवी फ़कीर मोहम्मद पर मुबैना ड्रोन हमले की खबर ऐसे वक्त में सामने आई है जब हुकूमत पाकिस्तान और इंतहा पसंद TTP के दरमियान मुस्तकिल जंग बंदी के हवाले से मुज़ाकरात कामयाब नहीं हो सके। अस्करियत पसंद तंजीम TTP ने गुज़श्ता हफ्ते 30 दिन की जंग बंदी में तोसी करने से इनकार कर दिया था। ये शिद्दत पसंद गिरोह अफगान तालिबान से अलहदा काम करता है। TTP के जंगजू और सीनियर रहनुमा तवील अरसे से अफगानिस्तान के मशरकी सरहदी इलाकों में मुबैना पनाह लिए हुए हैं। फ्रेंड्स, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान ने खदशा जाहिर किया है कि अगर अफगानिस्तान की फौरी मदद ना की गई तो मुल्क अफरा तफरी का शिकार हो जाएगा, जिससे लामहला दहशत गर्दी को फ़रोग मिलेगा। आज इस्लामाबाद में इस्लामी ताउन तंजीम यानी OIC के वज़राए ख़ारजा कौंसिल के इजलास से खिताब करते हुए इमरान खान का कहना था कि अमरीका को तालिबान हुकूमत और 4 करोड़ अफगान शहरियों को अलग नज़र से देखना होगा। उनका कहना था कि अफगानिस्तान में मौसम सरमा अरूज पर है और सब जानते हैं कि वहाँ मौसम की शिद्दत कितनी
اتنی خطرناک ہوتی ہے، لہٰذا عالمی برادری بالخصوص امریکہ اور مغربی ممالک کو افغانستان کی مدد کے لیے آگے آنا ہوگا۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر افغانستان میں انسانی بحران نے شدت اختیار کی تو وہاں حکومت کمزور ہوگی، جس سے دہشت گرد گروپس بشمول دولت اسلامیہ کو پنپنے کا موقع ملے گا۔ عمران خان کا مزید کہنا تھا کہ افغانستان میں بینک بند پڑے ہیں، جبکہ سرکاری ملازمین کو تنخواہیں دینے کے لیے بھی افغان حکومت کے پاس رقوم نہیں ہے۔ پاکستانی وزیر اعظم نے خدشہ ظاہر کیا کہ اگر افغانستان کی فوری مدد نہ کی گئی تو مہاجرین کی ایک نئی لہر آئے گی، جس سے پاکستان اور ایران کے علاوہ یورپی ممالک بھی متاثر ہوں گے۔ ادھر سعودی عرب کے وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان نے اسلامی تعاون تنظیم کے اس اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے اعلان کیا ہے کہ ان کا ملک انسانی بحران میں گھرے افغانستان کے لیے 1 ارب سعودی ریال کا فنڈ جاری کرے گا۔ فرینڈز، پاک بحریہ اور رائل نیوی آف عمان کے مابین شمالی بحیرہ عرب میں 2 طرفہ بحری مشق سمر الطیب کا انعقاد کیا گیا۔ بحری مشق میں دونوں بحری افواج کی اسپیشل آپریشن فورسز کے ساتھ ساتھ نیول شپس اور فضائی اثاثوں نے شرکت کی۔ رائل نیوی آف عمان کا ٹاسک گروپ عمانی بحری جہاز الدافرا اور السیب پر مشتمل تھا، جبکہ عمان کے رائل ایئر فورس کے میری ٹائم پیٹرول ایئر کرافٹ نے بھی مشقوں میں حصہ لیا۔ اس ایکسرسائز کے سی فیز میں انسداد دہشت گردی، اینٹی ایئر اور اینٹی سرفیس وارفیئر آپریشنز کا انعقاد شامل تھا۔ ان تمام تر آپریشنز کا مقصد سمندر میں غیر قانونی سرگرمیوں کو روکنا ہے۔ یوکرین کی وزارت دفاع نے ڈنمارک کی شپ ڈیزائن اینڈ ٹیکنالوجی کمپنی کے ساتھ ایم او یو طے کی ہے، البتہ اس ایم او یو کی تفصیلات اور شپ کی کلاس کے بارے میں کچھ نہیں بتایا گیا۔ ڈینش کمپنی کا کہنا ہے کہ وہ یوکرین کی کوسٹ گارڈ کے لیے شپ ڈیزائن اور ٹیکنالوجی میں مدد دے گی۔ یاد رہے کہ یوکرین روس سے درپیش خطرات کے پیش نظر اپنی نیوی اور کوسٹ گارڈ کے لیے کئی ممالک سے شپس اور ویپنز خرید رہا ہے۔ یوکرین اپنی نیوی کے لیے ترکی سے کاربیٹس اور ڈرونز، جبکہ امریکہ سے 16 مارک 6 پیٹرول بوٹس، برطانیہ سے فاسٹ اٹیک کرافٹ اور امریکہ سے اس کی کوسٹ گارڈ کے زیر استعمال سابقہ آئی لینڈ کلاس پیٹرول بوٹس بھی حاصل کر رہا ہے۔ اسی طرح سے اسٹیٹ بارڈر گارڈز کے لیے فرانس سے 12 پیٹرول بوٹس بھی خریدی جا رہی ہیں، جس میں سے 5 یوکرین میں تیار ہوں گی۔ مصر نے اٹلی سے 500 ملین یورو کی لاگت سے 24 M346 ایڈوانس ٹرینر اور لائٹ کامبیٹ ایئر کرافٹ آرڈر کرنے کا اعلان کیا ہے۔ M346 ٹوین انجن ایڈوانس ٹرینر اور لائٹ کامبیٹ ایئر کرافٹ ہے۔ اس کی زیادہ سے زیادہ رینج 1370 ناٹیکل مائل سے زائد، سروس سیلنگ 45,000 فیٹ اور زیادہ سے زیادہ ویپنز پے لوڈ کیپیسٹی 3000 کلو گرام ہے۔ اس میں ان فلائٹ ریفیولنگ جیسی صلاحیت موجود ہے جو اس کو ریموویبل ریفیولنگ پراپ سے حاصل ہوتی ہے۔ جنوبی کوریا کی آرمی نے ہینوا کمپنی کی تیار کردہ 30 ملی میٹر کی نئی سیلف پروپیلڈ اینٹی ایئر کرافٹ گن کو ڈپلائی کرنا شروع کر دیا ہے۔ اس گن کے لیے کورین فوج کی طرف سے جون 2020 میں ہینوا ڈیفنس کو $211 ملین کا کانٹریکٹ ایوارڈ کیا گیا تھا۔ نیا سسٹم موجودہ M167 کو ریپلیس کرے گا۔ 30 ملی میٹر کی یہ ٹرٹ 600 راؤنڈز پر منٹ فائر کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ اس کی زیادہ سے زیادہ رینج 3 کلومیٹر ہے، جبکہ اس سے پہلے M167 کی رینج 1.2 کلومیٹر تھی۔ پولینڈ نے اعلان کیا ہے کہ وہ بلیک ہاک بیٹل پروون ہیلی کاپٹر پر بیسڈ مزید S-70I ہیلی کاپٹرز خریدے گا۔ بلیک ہاک ہیلی کاپٹر 27 ممالک کے زیر استعمال ہے، جبکہ پولینڈ انڈر لائسنس S-70I کے نام سے اس کو مقامی سطح پر تیار کرتا ہے۔ اس کی سپیڈ 277 کلومیٹر پر آور اور یہ 13,200 فٹ کی بلندی پر پرواز کر سکتا ہے۔ S-70I کی زیادہ سے زیادہ رینج 459 کلومیٹر بتائی گئی ہے۔ فرینڈز، یہ تھی آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔